अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आमिल कामिल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। और दोस्तों, आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, यह अमल गोल जिन की हाज़िरी का अमल है। यानी कि अगर आप इस अमल को करते हैं तो गोल जिन, जो कि जिन्नात की इंतहाई खौफनाक किस्म होती है, उसको आप तस्खीर कर सकते हैं और उसको हाज़िर कर सकते हैं। दोस्तों, अमल की तरफ जाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि गोल जिन की क्या खुसूसियात होती हैं। गोल जिन की सबसे बड़ी खुसूसियत यह होती है कि अपना चेहरा बदल देता है। ठीक है, यानी किसी भी इंसान की शक्ल के अंदर गोल जो है वो आ सकता है। यानी कि हो सकता है कि वो आपकी शक्ल ले ले, हो सकता है कि वो आपके जिसे कहते हैं कि आपके वालिदैन की शक्ल ले ले, या इस तरह के ये जो तरीक़ेकार होते हैं इनको इस्तेमाल करता है हाज़िरी के लिए। ठीक है, जब आप हाज़िरी इसकी कर रहे होते हैं, इसको तस्खीर कर रहे होते हैं, तो ये मुख्तलिफ़ शक्लों में आके आपको खौफज़दा करने की कोशिश करता है। यानी कि आपके माँ बाप की शक्ल में आ सकता है, माँ बाप की शक्ल में आके आपको कहेगा कि हम जो है अपने आप को मार देंगे अगर तुमने अमल ना रोका, या इस तरह से ये जो गोल जिन है ये इस तरह की हरकतें करता है। लिहाजा अगर आप इस अमल को करना चाहते हैं तो एक चीज़ जो है आप ज़हन नशीन कर लें कि अगर आप मजबूत असाब के मालिक हैं तो ही आप इस अमल को करें, बसूरत दीगर आप इस अमल को ना करें। ठीक है, ये गोल जिन है, गोल इंतहाई खौफनाक होता है। ठीक है, इसकी शक्ल भी इंतहाई बदसूरत होती है। यानी कि इसको देख के कमज़ोर दिल को तो वैसे ही हार्ट अटैक हो जाएगा। यानी जिस बंदे के असाब कमज़ोर हैं उसको हार्ट अटैक देने के लिए गोल जिन की एक हाज़िरी ही काफ़ी है। यानी जैसी ही हाज़िरी होगी उसको हार्ट अटैक हो जाएगा। तो अगर आप मजबूत असाब के मालिक हैं या आपकी उम्र 35 साल से ज़्यादा है, ये शर्त नहीं है, 35 साल से कम वाले लोग भी इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन ये गोल जिन जो है, इसकी जो चालें होती हैं या जो इसकी जो ज़हनियत होती है या जो इसकी जो अक्ल और समझ होती है वो बड़ी ऊपर की होती है। ठीक है, ये अमल को रुकवाने के लिए हर तरह के हरबे इस्तेमाल कर सकता है। इसके लिए कोई चीज़ सही नहीं होती, कोई चीज़ गलत नहीं होती। ठीक है, बेशक आप इसको नूरी अमल से तस्खीर कर सकते हैं, लेकिन अमल भी हम आपको नूरी ही देंगे, लेकिन इसकी चालबाजी को आपको पहले समझना पड़ेगा कि ये क्या क्या चालबाजियाँ कर सकता है अपने आप को तस्खीर होने से बचाने के लिए। हो सकता है कि आपके सामने आपके माँ बाप को लेके आए और आपको कहे कि अमल रोक दो वरना मैं तुम्हारे माँ बाप को मार दूंगा। हालांकि आपके माँ बाप अपने घर में बाहिफाजत मौजूद होंगे, लेकिन उस वक़्त आपको अपने माँ बाप अपने सामने नज़र आ रहे होंगे। अगर आपने अमल ना रोका तो वो उनको आपके सामने मार देगा। यानी कि आपके असाब को तोड़ने के लिए या आपके असाब को कमज़ोर करने के लिए ये जो जिन्नात की किस्म है जिसे गोल कहते हैं, ये किसी भी हद तक जा सकता है। इसके लिए कोई चीज़ ठीक नहीं है, कोई चीज़ गलत नहीं है। तो अगर आपने गोल जिन के बारे में सुना है, आपने सुना होगा कि फ़लानी जगह पे मैं था तो मुझे एक बंदे ने ये बात बताई कि मैंने अपनी वालदा को देखा कि वो मेरे कमरे में आई हैं, जब मैं बाहर गया तो मेरी वालदा अपने कमरे में सो रही थी। तो वो कौन था जो मेरे कमरे में आया था? वो गोल जिन थे। ठीक है, वो शक्लें अपनी बदल देते हैं। तो दोस्तों, ये तो होगी शुरू की बात। अब हम अमल की तरफ चलते हैं कि अमल आपने क्या करना है। दोस्तों, सबसे पहले इस अमल को आप अपने घर में नहीं कर सकते। ठीक है, इस अमल को आपने कहीं दूर जाके करना है, आबादी से दूर जाके करना है, जहाँ पे इंसानों का गुजर बसर ना हो। अगर इंसानों का गुजर बसर होगा तो आपका अमल जो है वो ख़राब हो जाएगा। फिर आपने क्या करना है दोस्तों कि किसी ऐसी जगह का इंतखाब करना है जहाँ पे खामोशी हो। ठीक है, जंगल में कर सकते हैं, किसी भी वीरान जगह पे जाके इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, अगर आप इस अमल में कामयाब हो गए तो दुनिया के बेताज बादशाह बनेंगे। यानी कि बेताज आपका तख्त होगा, बेताज बादशाह होंगे। सारी ज़िंदगी आपको कोई दूसरा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस अमल में कामयाब हो जाते हैं। तो दोस्तों, आपने करना क्या है कि आपने आबादी से दूर जाना है, हिसार करना है। अपने इर्द गिर्द एक हिसार लगा लें, या अपने इर्द गिर्द भी हिसार लगाएं और उसके साथ साथ बदनी हिसार भी कर लें। दोनों हिसार जो है अगर आप कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, अमल आपने इस तरह से पढ़ना है कि हिसार के अंदर बैठ के, मैं अजीमत आपको 2-3 बार पढ़ के सुनाऊंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए और आप कोई भी गलती ना करें। अजीमत कुछ इस तरह से है: ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर।
یا غول جن حاضر شو. ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے کہ قرآن کی آیت کو غول جن کی حاضری کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے. دوبارہ سن لیں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر یا غول جن حاضر شو. یہ دوستو عظیمت ہے. اس عظیمت کو دوستو آپ نے 4100 بار پڑھنا ہے. 4100 ٹائم 4100 ٹائم اس کو پڑھنا ہے. 7 دن کا عمل ہے. 4100 ٹائم جب آپ اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ 7ویں دن جو ہے وہ غول جن تسخیر ہو جائے گا. جب 7ویں دن آپ اپنی تعداد مکمل کر لیں تو غول جن اس میں تسخیر ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ اس عمل میں جلالی جمالی پرہیز بھی ہے، اور جلالی جمالی پرہیز جو ہے وہ کرنا اس میں لازم ہے. اگر آپ جلالی جمالی پرہیز نہیں کریں گے تو بھی آپ کا عمل ضائع ہو جائے گا. ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں کہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے ساتھ میں ایک اور بات آپ سے کرنا چاہتا تھا کہ اس عمل کی میرے تمام بہن بھائیوں کو اجازت ہے، اگر کرنا چاہیں تو کر لیں، میری طرف سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ایک اور بات جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ ہم نے روحانیت اور عملیات کورس کا آغاز کیا ہے، جس میں ہم آن لائن واٹس ایپ کال کے اوپر تعلیم دیتے ہیں. اگر آپ یہ کورس کرنا چاہتے ہیں تو آپ انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ ہمارے اس کورس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں اور ہماری نگرانی میں عمل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، میرے پاس ہزاروں کی تعداد میں ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اس کورس میں ایڈمیشن لیا اور اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے کامیاب بھی ہوئے. تو آپ بھی اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں. تو اگر آپ اس کورس میں ایڈمیشن لیں گے، کوئی بھی عملیات آپ کرنا چاہتے ہیں، چاہے جنات کے تسخیر کے، آپ جادو کے توڑ کے عملیات، کشف کے عملیات، باطنی نظر کے عملیات، کوئی بھی عملیات آپ کرنا چاہتے ہیں، ان 2 مہینوں میں آپ کو ہر طرح کے عملیات سکھائے بھی جائیں گے اور کروائے بھی جائیں گے. یعنی کہ نہ صرف آپ کو عملیات سکھائے جائیں گے بلکہ آپ کو عملیات کروائے بھی جائیں گے. ٹھیک ہے، تو خود آپ بیٹھ جاتے ہیں، ایک کتاب پڑھ کے، ایک ویڈیو دیکھ کے آپ بیٹھ جاتے ہیں تو اس میں پھر آپ کو کامیابی نہیں ہوتی. لہٰذا اگر آپ نے چاہتے ہیں، آپ اس بات کو چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب ہو، تو آپ کے اوپر کامل نگرانی کا ہونا ضروری ہے. تو جب تک آپ کے اوپر کامل نگرانی نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کی جو کامیابی ہے اس کا حصول تقریباً ناممکن ہی ہوگا، ممکن نہیں ہو سکتا. تو یہ بات ہے کہ آپ خود سے بیٹھ نہ جائیں. میرے پاس بہت سارے لوگ آئیں، کہتے ہیں ہم نے لاکھوں بار یہ عمل کیا، لاکھوں بار یہ عمل کیا، لاکھوں مرتبہ ہم نے کلمہ شریف کا ورد کیا، لاکھوں بار بسم اللہ کا ورد کیا، ہم کامیاب نہیں ہوئے. میں نے ان سے جب سوالات پوچھے تو انہوں نے کہا کہ او ہو، ہم تو یہ غلطیاں کر رہے تھے، ہم تو یہ غلطی کر رہے تھے، ہم تو یہ غلطی کر رہے تھے. تو جب آپ یہ ساری غلطیاں آپ کو نظر نہیں آ رہی ہوتی، لیکن جو نگرانی کرتا ہے اس کو نظر آ رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، لہٰذا خود سے مت بیٹھا کریں، کورس میں ایڈمیشن لیں. تھوڑا بہت ہدیہ ہے، آپ کے سالوں کی محنت ضائع ہو جاتی ہے، تو سالوں کی محنت ضائع مت کریں اور کورس میں ایڈمیشن لیں تھوڑا بہت ہدیہ دے کے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیاب کرے گا. ٹھیک ہے، اور آنے والے وقت میں اپنے اسٹوڈنٹ کی ویڈیوز بھی شیئر کروں گا، جنہوں نے جب میرے ساتھ رابطہ کیا تو ان کے ساتھ کیا مسائل تھے اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو ان مسائل سے نکالا. تو آنے والے وقت میں یہ ویڈیوز لے کے بھی میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.